हतमी मुआहिदा पसंद ना आया तो हम दोबारा बमबारी की तरफ वापस जा सकते हैं। अमरीकी सदर की G7 इजलास की साइड लाइन में मिस्री सदर से मुलाकात का डील के मस्बत असरात सामने आ रहे हैं। स्टॉक मार्केट्स बुलंदियों पर है, तेल की कीमतें नीचे आ गई। मुआहिदे के बाद अब हरमज मुकम्मल खुल जाएगी। ईरान के साथ डील ना होती तो दुनिया भर में मुआशी दबाव पैदा होता। इस्लामाबाद में वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की मुलाकात। बिलावल भुट्टो ने ईरान अमरीका अमन मुआहिदे में पाकिस्तान के मस्बत किरदार पर वज़ीर-ए-आज़म को सराहा। वज़ीर-ए-आज़म और बिलावल भुट्टो के दरमियान बजट से मुतालिक अमूर पर बातचीत। दोनों रहनुमाओं के दरमियान आज़ाद कश्मीर की सूरत हाल पर भी तबादला ख्याल। सिंध का 3.562 खरब रुपए का टैक्स फ्री बजट असम्बली में पेश। महसूलात का हदफ 555 अरब और अमन और अमान के लिए 222 अरब रुपए मुख्तलिफ तरक्याती कामों के लिए 720 अरब रुपए तजवीज़। तनख्वाहों और पेंशन में 7% इजाफे और एडहॉक रिलीफ अलाउंस 2022 और 2025 जम करने का ऐलान। कम अज कम उजरत 40,000 से बढ़ाकर 43,000 रुपए माहाना मुकर्रर। कराची में सिंध इंटरनेशनल फाइनेंशियल सेंटर कायम करने का ऐलान। बजट इजलास के दौरान अपोजिशन का शोर शराबा, इजलास का बाइकॉट। सिंध बजट में ज़रई सुपर टैक्स की इस्तिस्ना की हद 150 मिलियन से बढ़ाकर 500 मिलियन रुपए कर दी गई। एडीपी का हुजम 400 अरब रुपए मुकर्रर। लोकल गवर्नमेंट और म्यूनिसिपल इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए 121.6 अरब रुपए मुख्तस। ट्रांसपोर्ट और महसूलात के मंसूबों के लिए 39.5 अरब रुपए तजवीज़। आपाशी मंसूबों के लिए 30.9 अरब रुपए मुख्तस। तालीम 25.9 अरब। सेहत के लिए 17.4 अरब। ज़राअत और लाइव स्टॉक के लिए 6.3 अरब रुपए रखे गए। बजट से सनत का पहिया तेज होगा, बरामदात को फरोग भी मिलेगा। 128 अरब रुपए की सब्सिडी से अवामी परेशानियां कम की। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से मुस्लिम लीग नून की खवातीन अरकान पार्लियामेंट की मुलाकात। बजट इजलास में शिरकत पर वज़ीर-ए-आज़म ने शुक्रिया भी अदा किया। कहा मुश्किल मुआशी हालात के बावजूद अवाम दोस्त बजट पेश किया। खवातीन को बाइख्तियार बनाने के लिए खुसूसी इक़दामात भी किए गए। पंजाब में यकसा तरक्की का अमल जारी है। पंजाब के रेवेन्यू में 426 अरब से 820 अरब तक का इजाफा हुआ। सूबाई टैक्स रेवेन्यू 519 अरब रुपए है। पंजाब ने अपने अखराजात को बड़ी हद तक महदूद किया। पंजाब में गुज़श्ता 2.5 साल में रिकॉर्ड तरक्याती काम भी हुए। फेडरल ग्रांट में इजाफा विफाक की मजबूती के अज़्म का इजहार किया। सीनियर सूबाई वजीर मरियम औरंगजेब, वजीर खजाना पंजाब मुश्तबा शजाउर रहमान की लाहौर में पोस्ट बजट न्यूज कॉन्फ्रेंस। पाकिस्तान ने मई में 5.6 अरब डॉलर का माल खरीदा और 2.3 अरब डॉलर का फरोख्त किया। तजारती खसारा 3.3 अरब डॉलर रहा। करंट अकाउंट खाता 45.09 करोड़ डॉलर सरप्लस रहा। एक्सपोर्ट्स 29.75 अरब डॉलर रही। मई की रिकॉर्ड 4.2 अरब डॉलर की वर्कर्स तरसीलात बेहतरी का सबब है। स्टेट बैंक के मुताबिक रवा माली साल के 11 माह में करंट अकाउंट खाता 25। ईरान अमरीका के दरमियान मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखती तकरीब का मकाम तब्दील। मुआहिदा 19 जून को जेनेवा के बजाय वर्जिन स्टॉक में होगा। स्विस वजारत खारिजा के मुताबिक ये मकाम वस्त स्विट्जरलैंड में लोसर्न के करीब है। मकाम दुश्वार और गुजारा रास्तों के बाइस सिक्योरिटी के लिए मौजू है। तारीखी अमन माहिदे के मेजबानी पाकिस्तान करेगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ कल वफ्द के हमरा रवाना होंगे। ईरान को मुआहिदे पर दस्तखत के बाद तेल फरोख्त करने की इजाजत होगी। अमरीकी जरीदे वॉल स्ट्रीट जर्नल का दावा। रिपोर्ट के मुताबिक ईरान को इब्तदाई माली फायदा फराहम किया जाएगा। मुआहिदे में बैंकारी, ट्रांसपोर्ट, इंश्योरेंस पाबंदियों में नरमी शामिल। खाम तेल के बरामदी अमल को भी आसान बनाने के लिए इस्तिस्ना दिया गया है।
اسرائیل جنوبی لبنان پر حملوں سے باز نہ آیا تو فیصلہ کن جواب دیں گے۔ ترجمان خاتون نبیہ ہیڈ کوارٹرز کا کہنا ہے کہ اسرائیل نے 2 دنوں میں جنوبی لبنان میں 84 مرتبہ جنگ بندی کی خلاف ورزی کی۔ صہیونی فوج جنوبی لبنان میں کارروائیاں جاری رکھے ہوئے ہے۔ دوسری طرف ایرانی پارلیمنٹ کی قومی سلامتی کمیٹی کے سربراہ ابراہیم عزیزی کہتے ہیں امریکہ کو مفاہمتی یادداشت کے تمام نکات عمل درآمد یقینی بنانا ہوں گے۔ ایران کے ساتھ مجوزہ معاہدہ امریکہ کے لیے بدترین قرار۔ سابق امریکی مشیر قومی سلامتی جان بولٹن نے ٹرمپ کو آڑے ہاتھوں لیا۔ کہا صدر ٹرمپ کو معاہدے کے جغرافیائی اسٹریٹجک خطرات کی پرواہ نہیں۔ الزام عائد کیا کہ ٹرمپ سستے خلیجی تیل کے حصول پر توجہ دے رہے ہیں۔ سستے تیل کی خاطر امریکہ کی قومی سلامتی کو خطرے میں ڈالا جا رہا ہے۔ اگر معاہدہ اچھا ہوتا ہے تو اسے عوام سے نہ چھپایا جائے۔ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کی زیر صدارت اجلاس۔ سعودی کابینہ کی طرف سے امریکہ ایران معاہدے کا خیر مقدم کیا۔ فوجی کارروائیوں کے خاتمے، مذاکرات کے آغاز اور پاکستان قطر کی ثالثی کو سراہا۔ اجلاس میں 28 فروری سے پہلے کی صورتحال کے مطابق ابن ہرمز کھولنے کی ضرورت پر زور بھی دیا گیا اور حج سیزن کی کامیابی اور عمدہ انتظامات کو بھی سراہا گیا۔ امریکہ ایران امن معاہدے کے تیل کے عالمی منڈی پر مثبت اثرات۔ برنٹ WTI خام تیل کی قیمتیں معمولی کمی کے ساتھ مستحکم۔ دوران ٹریڈنگ برنٹ خام تیل $79 بیرل میں فروخت۔ دوران ٹریڈنگ WTI خام تیل $76 فی بیرل میں فروخت۔ مربن خام تیل 100% کمی سے $72 فی بیرل کی سطح پر موجود۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی سے برطانوی نائب وزیر خارجہ کی ملاقات۔ پاک برطانیہ تعلقات خطے کی مجموعی صورتحال پر تبادلہ خیال ہوا۔ ہمیش فالکنر نے امریکہ ایران مفاہمت پر پاکستان کے مثبت کردار کو سراہا۔ کہا وزیر اعظم فیلڈ مارشل عاصم منیر نے امن کے لیے تاریخی کردار ادا کیا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا کہنا تھا کہ انسانی اسمگلنگ کے خلاف بلا تفریق کارروائی جاری ہے۔ LPG کی قیمتوں میں من مانا اضافہ۔ ملتان میں رکشہ یونین سراپا احتجاج۔ مطالبات نامنظور ہوئے تو کل پہیہ جام ہڑتال کی جائے گی۔ مظاہرین کی دھمکی۔ کہا اوگرا کا ریٹ 309 روپے ہے مگر گیس مہنگے داموں فروخت کی جا رہی ہے۔ 50 روپے پرچی فیس بھی لینے کا معاملہ اٹھایا گیا۔ صوبائی بجٹ میں چھوٹے تاجروں کا خیال رکھا گیا۔ صدر چیمبر آف کامرس بہاولپور سید ظفر شریف کہتے ہیں بجٹ میں برے حالات کے باوجود ٹیکسز کم لگائے گئے ہیں۔ بہاولپور کو اربوں روپے کے زرعی اور تعلیمی فنڈز دیے جا رہے ہیں۔ رحیم یار خان شہر اور گرد و نواح میں بارش اور آندھی، دیواریں، درخت، کھمبے، بل بورڈز گرنے کے واقعات، خاتون سمیت 7 افراد زخمی، بجلی کا ترسیلی نظام درہم برہم۔ آج خیبر پختونخوا، پنجاب، بالائی سندھ اور بلوچستان میں بارش آندھی کی پیش گوئی۔ پنجاب میں 20 جون تک آندھی بارش ژالہ باری کا امکان۔ PDMA کی طرف سے انتظامیہ کو الرٹ جاری کر دیا گیا۔ اور فٹ بال کا عالمی میلہ پوری آب و تاب کے ساتھ جاری۔ گروپ J میں ارجنٹائن نے الجزائر کو 3-0 سے شکست دے دی۔ لیون میسی کی شاندار ہیٹ ٹرک، میسی نے میروسلاو کلوز کا 16 گول کا ریکارڈ برابر کر دیا۔